वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। शुबे का जाला कुछ यूं है कि ये आजकल हमारी इस्लामी दुनिया में कुछ कन्फ्यूजन फैला हुआ है, और वो उसकी वजह ये है कि तबलीगी जमात के अमीर तबलीग मौलाना साद साहब ने कहा है कि तबलीगी जमात के 6 नंबरों में पूरा दीन बंद है। लेकिन किसी आलिम ने इस पर एतराज़ कर दिया है और उन्होंने कहा कि ये दुरुस्त नहीं, और इसकी वजह ये है कि इसमें रोज़ा, ज़कात और हज का तो जिक्र ही नहीं है, तो ये कैसे पूरा दीन हो सकता है। तो ये हमारी इस्लामी दुनिया में कुछ लोगों ने ये कहा, कुछ लोगों ने वो कहा, और कुछ कन्फ्यूजन पैदा हो गया। मेरा सवाल आपसे ये है कि आप फरमाइए कि क्या सही रास्ता है इसमें, आपकी क्या राय है? ये अच्छा शुबा है जी, और ये शुबा पैदा होता है बाज़ दफ़ा जी। पहली बात तो कि मौलाना साद साहब जो अमीर तबलीग हैं जी, उन्होंने जो इरशाद फरमाया बिल्कुल दुरुस्त फरमाया जी, और यही जो है तबलीग के अकाबरीन जितने हैं वो सब यही कहते हैं कि ये 6 नंबर ऐसे इलहामी नंबर हैं जो बानी तबलीग मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह पे उतरे जी, और वाकई इसके अंदर पूरे दीन, पूरा दीन बंद है, पूरे दीन का उनवान ये 6 नंबर है जी। ये बात बिल्कुल अपनी जगह दुरुस्त है, और जिस आलिम ने एतराज़ किया है तो गालिबन उन्होंने सती नज़र से देखा है, तो गहराई से अगर वो गौर करते तो उनको पता चलता कि वाकई ये 6 नंबर जो है वो पूरा दीन इसके अंदर बंद है। अच्छा, असल में बात यह है कि ज़िंदगी जो है एक मुसलमान की ज़िंदगी के 5 शोबे हैं जी। एक अकायद का शोबा है जी, दूसरा इबादात का शोबा है, तीसरा मुआमलात का शोबा है, चौथा मुआशरत का शोबा है, और 5वां अखलाक का शोबा है। तो ये 5 ज़िंदगी के शोबे हैं, 5 के बाद 6ठा कोई शोबा नहीं। जैसे अरकान इस्लाम 5 हैं, 5 के बाद 6 नहीं हैं, ऐसे जो है ये ज़िंदगी के जो शोबे हैं ये भी 5 हैं, 5 के बाद 6 नहीं हैं। और 5 होने में बड़ी एक लतीफ नुक्ता मैं बताता जाऊं कि 5 एक ऐसा अदद है कि इसको अगर आपस में मल्टीप्लाई करते चले जाओ तो ये कभी फना नहीं होता, 5 कहीं ना कहीं आता है, रहता है हमेशा। 5 5 25, ठीक है, 25 को 5 तो फिर 125, तो ये ट्रिलियन भी मिलियन और ट्रिलियन चला जाए तो 5 रहता साथ जी। तो इशारा इस बात की तरफ है कि गोया कि आपकी जिंदगी के जो 5 शोबे ये आपके साथ लगे हुए हैं, और ये अरकान इस्लाम आपकी जिंदगी के अंदर मरते दम तक रहेंगे, और इस पर आप अमल करने की निजात होगी। तो ये 5, तो ये 5 जो है वो जिंदगी के शोबे हैं, और तबलीग के 5 नंबरों में 5ों शोबों का इशारा मौजूद है। चाहे पहला नंबर कलमा तैयबा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो ये कलमा तैयबा ये गोया कि अकायद का उनवान है, अकीदे का अकायद जो है उसका उनवान है कि इसके तहत जितने भी अकायद हैं अल्लाह की ज़ात के हवाले से, सिफात के हवाले से, नबूवत के हवाले से, बेसत के हवाले से और आखरत के हवाले जितने अकायद हैं वो सारे कलमा तैयबा के उनवान के तहत आ गए जी। ये एक शोबा मुकम्मल। दूसरा इसके अंदर नमाज है, नमाज इबादात का उनवान है कि जितनी भी इबादत है उस नमाज के उनवान के नीचे सारी इबादत आ गई, क्योंकि नमाज बदनी इबादत है और इबादत हकीकत में बदनी होती है। माली इबादत तो माल तो उसके कायम मकाम किया जाता है, तो लिहाजा बदनी इबादत नमाज के नीचे रोजा भी आ गया, जकात भी आ गई, हज भी आ गया, सारी इबादत नमाज के नीचे आ गई, क्योंकि नमाज सबसे अफजल इबादत है और हकीकी इबादत है ही नमाज, क्योंकि बाकी सारी मशरूत हैं। रोजा अगर सेहतमंद है तो रोजा है, वरना नहीं, फिदिया दे दो। जकात मालदार है जकात दे दो वरना माफ, अगर मालदार है तो हज फर्ज है वरना नहीं। तो असल नमाज, असल इबादत नमाज ही है, तो उस नमाज के नीचे सारी इबादतें आ गई। उसके बाद जो है आगे मुआमलात, मुआमलात जो है उसका उनवान है इखलास नीयत, क्योंकि एक नंबर इखलास नीयत, क्योंकि देखे नीयत का खोट पैदा होता तो मामले में खोट आता है, तो इंसान नीयत में खोट होती है फिर उसके बाद मिलावटें करने लगता है, मामले में खोट करता है, झूठ बोलता है, माल बनाने के लिए उल्टी बात करता है, तो नीयत का खोट, तो इखलास नीयत जो है इसका नंबर, यह असल में मामलात की दुरुस्तगी का इशारा है। तो ये मामलात का उनवान जो है इखलास नीयत है कि नीयत का खोट पैदा ना करो, सच्ची नीयत के साथ मामले करो, बेचो भी खरीदो भी, प्रॉफिट लो और जिंदगी आसान करो। तो गोया कि इखलास नीयत ये मामलात का उनवान हो गया। और उसके बाद जो है मामलात के बाद मुआशरत, मुआशरत जो है उसका उनवान इकराम में मुस्लिम है, क्योंकि एक नंबर इकराम में मुस्लिम, इकराम मुस्लिम का एक दूसरे का इकराम एहतराम करें इंसान मेल मिलाप, तो मुआशरत जो पूरा बाब था उसका जो है शोबे का जो उनवान जो है इकराम में मुस्लिम। अब मुस्लिम इसलिए कहा कि मुसलमान के साथ सुबह शाम का इंसान की मूड भेड़ है, तो मफादात मुशरक होने की वजह से वहां तो शिकायतें पैदा हो सकती हैं, जब वहां इकराम का रिश्ता कायम है
تو غیر مسلموں سے تو کبھی کبھی ملاقات کرے گا، وہاں تو شکایت کا سوال ہی نہیں، وہاں تو تھوڑی دیر کے لیے کٹیز نبھانا بہت آسان ہے. بالکل صحیح. اس لیے نبی نے بھی فرمایا المسلم من سلیم المسلمون من لسانی و یدی، کہ حقیقت میں مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ کی ایذا سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. تو محدثین سوال اٹھاتے ہیں غیر مسلم کا ذکر کیوں نہیں کیا، مطلب غیر مسلم کو ایذا ہو؟ فرمایا نہیں، جب مسلمان جو صبح شام ساتھ رہتے ہیں ان میں کسی کو شکایت اس سے نہیں ہے، تو جو غیر مسلموں کو کبھی کبھی ملتا ہے وہاں تو شکایت کا سوال ہی نہیں. درست. تو اکرام مسلم جو ہے وہ معاشرت کی درستگی کا جو ہے وہ عنوان ہو گیا. اس کے بعد جو ہے اخلاق ہے. اب اخلاق کی دو قسمیں، ایک اخلاق ظاہری جس کو اعمال ظاہری کہیں گے، اور ایک اخلاق باطنی جس کو جو ہے وہ باطنی اخلاق انسان کی کہیں گے، صفات کہیں گے. تو ظاہری اخلاق اور باطنی اخلاق یہ دونوں کی درستگی ضروری. ظاہری اخلاق کی درستگی کو شریعت کہتے ہیں اور باطنی اخلاق کی درستگی کو طریقت کہتے ہیں. تو ایک پانچواں نمبر جو ہے وہ ہے علم و ذکر. علم و ذکر کے اندر یہ شعبہ ذکر کر دیا گیا، کیونکہ علم و ذکر یہ علم سمات ویعلمہم الکتاب والحکمہ، جو قرآن نے کہا کہ نبی کا وظیفہ تھا کہ تعلیم کتاب اور تعلیم سنت. تو کوئی علم کے اندر تعلیم کتاب تعلیم سنت آ گئی، کہ قرآن کے منشا پہ عمل، نبی کی سنتوں کی اتباع، وہ اس میں آ گئی. اس کے بعد یہ ویزکیم، ویزکیم جو ہے یہ اس کو ذکر آ گیا، ذکر میں علم و ذکر میں سے ذکر میں آ گیا، ذکر اس کا عنوان. تو کیونکہ ذکر سب سے بڑی چیز ہے جو دل کی صفائی کرتی ہے، تو علم و ذکر جو تھا یہ عنوان بن گیا. ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیم، تو نبی کے یہ جو تین وظیفے تھے، یہ تعلیم کتاب، تعلیم سنت اور تزکیہ نفس، یہ تینوں کی تینوں کا عنوان ہے علم و ذکر. علم و ذکر آ گیا. اب یہ پانچ دیکھیں نمبر کے نیچے پانچ زندگی کے پورے شعبے آ گئے. اب نبی کی ایک ذمہ داری تھی بلغ ما انزل الیک، کہ محمد جو تجھ پر نازل اس کو آگے تبلیغ کر دو. تو چھٹا نمبر ہے دعوت و تبلیغ. تو دعوت تبلیغ جو ہے وہ بلغ ما انزل الیک جو ہے اس کا تقاضا پورا کر رہا ہے. تو یہ چھ نمبر جو ہے یہ پورے کے پورے نبی کی جو سیرت تھی، زندگی کے جو شعبے تھے، وہ سارے کے ساروں پر چھ نمبر حاوی ہو گئے. اچھا، پوری زندگی کے شعبے اس کے اندر حاوی ہو گئے. اور دعوت تبلیغ جو ہے یہ ایسی چیز ہے جو باقی پانچ جتنے نمبر ہیں ان کو بوس دیتی ہے. کوئی دعوت تبلیغ جب چلتی رہتی ہے تو انسان ہر چیز میں بڑھتا رہتا ہے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، جب یہ چلتا رہتا ہے نمازیں بھی آسان، ذکر بھی آسان، تذکیہ بھی آسان، انسان اکرام مسلم بھی آسان، کیونکہ دعوت تبلیغ چل رہی ہے. جی ہاں. تو دعوت تبلیغ جو ہے گویا کہ وہ پیٹرول ہے، یہ وہ پیٹرول ہے، وہ گیس ہے گاڑی کے اندر، جس سے زندگی کے پانچوں شعبوں کی گاڑی بڑی سموتھ چلتی ہے اس پیٹرول کی وجہ سے. درست. اگر وہ پیٹرول اور گیس نہ ہو تو زندگی گاڑی چلنا مشکل ہو جائے. ایسے ہی چاچی تاریخ اسلام اٹھا کے دیکھیں کہ بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے، جہاں بخار اور سمرقند کے اندر بڑے بڑے مدارس تعلیم و کتاب کے تھے، لیکن دعوت و تبلیغ کا کام نہیں ہوا وہاں، تو نتیجہ یہ ہو کہ آج وہ تاریخ بن گئے. تو دعوت تبلیغ اتنی اہم چیز ہے جو باقی سارے شعبوں کو زندہ رکھتی ہے. تو گویا کہ بالکل صحیح فرمایا امیر تبلیغ مولانا صاحب نے کہ اگر گہری نظر سے دیکھیں تو یہ چھ نمبر اصل میں پوری زندگی کے دین کا خلاصہ ہے. بس یہ یاد رکھیں اور یہ اس میں بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور الحمدللہ میری گہری نظر یہی کہتی ہے کہ واقعی صحیح فرمایا اور بزرگوں کا احساس بالکل صحیح ہے. جس عالم نے اس پہ اعتراض کیا اسے ستی نظر سے دیکھا اس کو غور کرنا چاہیے. ماشاءاللہ، آپ نے بہت تفصیل سے جواب دیا.